अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, आज की ख़बरों का आगाज़ जनाब मौलाना क़ारी मुनीर आलम qasmi की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है, जो माशाअल्लाह उम्मुल मदारिस दारुल उलोम देoband की मस्जिद रशीद के साबिक इमाम व ख़तीब हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.